बहुत शुक्रिया दोस्तों का, आप तशरीफ़ लाए। ज़ाहिर है सबका वक्त कीमती है। आज संडे भी है, संडे को वैसे ही लेज़ी मोड में होते हैं दोस्त। तो हमारे दोस्तों ने हमारे लिए फैसिलिटेट किया है, राना कलीम मंच साहब ने, उनकी टीम ने दोस्तों को बुलाया है। तो आज की इस नशिस्त का जो मकसद है हमारा, वो गवादर के हवाले से थोड़ी सी अवेयरनेस, उस पर मैं बात करूँगा कोई 15 से 20 मिनट। उसके बाद हम पे कोई सवाल कोई जवाब, क्योंकि मेरा अपना ये एक्सपीरियंस है कि जब भी हम गवादर के हवाले से या सी पैक के हवाले से बात करते हैं तो मुझे यूँ महसूस होता है कि शायद राइट इन्फॉर्मेशन नहीं है या लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा है। तो उस हवाले से हम जिस शहर में भी जाते हैं, कोशिश यही होती है कि हम दोस्तों को अपडेट करें कि क्या हो रहा है। क्योंकि मेरा अपना जो ट्रैवल है वो कनाडा से मैं साल में 2 से 3 बार स्पेशली कनाडा का ट्रैवल करता हूँ पिछले 5-6 साल से। तो मेरा भी मकसद जो है वो अपने आप को अपडेट करना और क्या वहाँ पे डेवलपमेंट्स हो रही हैं वो नॉलेज हासिल करना। फिर हम कोशिश करते हैं, चाहे कनाडा में हैं एज ए ओवरसीज़ पाकिस्तानी या पाकिस्तान में, तो हम कोशिश करते हैं कि उसको शेयर करें या एक दूसरे से सीखें। मेरा जो मुख्तसर तारुफ है, राना गुलजार अहमद नाम है मेरा, और ताल्लुक़ मेरा है मुजफ्फरगढ़ साउथ पंजाब। एजुकेशन मेरी है कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से, मैंने मास्टर्स किया हुआ है, MSc किया हुआ है। और पाकिस्तान में मेरा जो है कोई 8-10 साल का तजर्बा है। यूनाइटेड नेशंस के डिफरेंट जो हैं प्रोजेक्ट्स, ख़ास तौर पे हेल्थ से रेलिवेंट, वो मैं पूरे पाकिस्तान में जो है वो लीड कर चुका हूँ। पिछले कोई 18 साल से मैं कनाडा में होता हूँ। ठीक है, मेरे कनाडा के कुछ दोस्त महफिल में मौजूद हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट लोग आए हुए हैं। और कनाडा में जो मेरा बिजनेस है वो रियल स्टेट का है। तो कनाडा में थोड़ा सा आपको आइडिया होगा कि रियल स्टेट का कारोबार करने के लिए बाकायदा एक लाइसेंस लेना पड़ता है। उसके लिए कोई 1 साल की एजुकेशन का प्रोसेस है, फिर ट्रेनिंग का प्रोसेस है। उसके बाद फिर आप लाइसेंस लेते हैं, 1 साल की यूनिवर्सिटी लेवल की एजुकेशन के बाद फिर आप इस काबिल होते हैं कि आप रियल स्टेट को कर सकें। वो बहरहाल मुझे को 12 साल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। जो गवादर या बलूचिस्तान से जो मेरा ताल्लुक़ है वो 99 से है। आफ्टर यूनिवर्सिटी जो मेरी पहली जॉब हुई थी पाकिस्तान में वो 1999 में हुई थी गवादर पाकिस्तान में। तो 1999 का गवादर बिल्कुल एक छोटा सा कच्चा गांव, वो दिन है और आज का दिन है। हमारा गवादर से कभी कोई रिश्ता या ताल्लुक़ टूटा नहीं है। हमारी रूट्स, हमारी दोस्तियाँ, हमारे ताल्लुक़ वक्त के साथ साथ चलते रहे। 2006 तक मैं पाकिस्तान रहा, तो क्वेटा और गवादर के बीच में ही रहा। पंजाब का मेरा मेन, बलूचिस्तान का मेन एक्सपोजर है। तो कनाडा जाने के बाद भी हम सी पैक की वजह से गवादर से ज़्यादा जुड़े रहे। ज़ाहिर है एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी, बहुत बड़ा एक बिज़नेस वेंचर होने जा रहा था, तो उससे अपडेट रहना हमारे लिए ज़रूरी था। तो इन शॉर्ट ये कि 2018 में मैंने फिर दोबारा जो स्पेशल ट्रैवल किया कनाडा से गवादर का, वो इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए किया, क्योंकि मेरा रियल एस्टेट का वहाँ पे कारोबार था कनाडा में। तो उसी तरह का हम कोई बिजनेस वेंचर शुरू करना चाह रहे थे गवादर में। अब 2018 में ही हमने ये क्यों किया, उससे पहले या बाद में क्यों नहीं किया? हमारी जो अपनी स्टडी थी सी पैक के हवाले से या गवादर के हवाले से, वो डेली बेसिस पे थी। उसमें हमारा जो अपना क्राइटेरिया था इन्वेस्टमेंट का, गवादर में 3 बड़े बूम रियल एस्टेट के आ चुके हैं, क्योंकि बहुत सारे दोस्त बैठे हैं जो रियल एस्टेट से जुड़े हुए हैं। ये मैं शेयर करना चाहूँगा कि पहला बूम 2004 में आया था, गवादर आसमान पे गया था, बातें हुई थी, दफातर बने थे, यहाँ भी बने होंगे। उसके बाद 2012 में दूसरा बड़ा बूम आया और उसके बाद 2016 में तीसरा बड़ा बूम आया। पाकिस्तान में गवादर की आवाज़ें लगी, बड़ा कुछ हुआ। मैंने इन तीनों बूम्स के बीच में इन्वेस्टमेंट गवादर में ना की, ना मैंने चक्कर लगाया। उसकी रीज़न थी कि वो एक खबर थी, खबर की बेस पे था। उसने झाग की तरह ऊपर जाना था, झाग की तरह नीचे आना था। वो मेरी इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया पे पूरा नहीं उतरता था। मैंने उन तीनों बूम्स में कोई पैसा गवादर में अपना नहीं लगाया। ठीक है, मेरा क्राइटेरिया था कि मैं गवादर में उस वक्त कारोबार करूंगा या इन्वेस्टमेंट करूंगा जो सी पैक का $38 बिलियन प्लेज हुआ है। ठीक है, जब तक उसका 50% लैंड पर खर्च नहीं हो जाता। ये मैं इंपॉर्टेंट बात कर रहा हूँ, क्योंकि हमें तो ग्राउंड में चीज़ें नजर आनी चाहिए ना। खबरों पे तो पता है हमारे यहाँ खबरें कैसे आती हैं, कैसे जाती हैं। तो इंशाअल्लाह मेरा क्राइटेरिया था कि जब तक 50% बजट ग्राउंड पे खर्च नहीं होगा, हम गवादर नहीं जाएंगे बिजनेस के लिए। तो फरवरी 2018 में वो फिर टाइम आया।
کیونکہ سی پیک کی رپورٹس آ رہی تھی, بہت سارے ہمارے کلاس فیلوز دوست مینس سی پیک سیکریٹریٹ جو اسلام آباد میں ہیں اس سے وابستہ ہیں, آج بھی ہیں. تو فروری 2018 میں جب کوئی 18-20 بلین ڈالر کے آس پاس پاکستان میں خرچ ہو چکا موٹر ویز, ہائی ویز, پاور پروجیکٹ, انرجی کے پروجیکٹس, ڈفرینٹ پروجیکٹس پہ, دین وی ڈیسائیڈیڈ ٹو گو ٹو گوادر. کیونکہ تب ہمیں یقین ہو گیا کہ یہ رول بیک نہیں ہوگا یا یہ ختم نہیں ہوگا, ٹھیک ہے نا, یہ پیپروں سے بڑھ کے زمین پہ نظر آنا شروع ہوا. تو ڈیفینیٹلی گوادر میں نے اپنا ہاؤسنگ کا پروجیکٹ شروع کیا, اس کا بروشر آپ تک آ گیا ہے. یہ ہمارا ایک پروجیکٹ ہے, یہ اس کا کلرڈ ہے. یہ کلر اس لیے نہیں ہے کہ ہم نے ابھی پرائس کو بڑھایا ہے ابھی نا, یہ پرنٹنگ کے لیے بھیجا ہے. 20% ہم نے اس سال جنوری میں پرائس بڑھائی ہے اور 20% ہی نیکسٹ ایئر ہم جنوری میں اس کی پرائس کو انکریز کریں گے, ٹھیک ہے. اس کی بھی کاپیز آپ کو مل جائیں گی, یہ اس کے پیچھے لوکیشن بھی دی ہوئی ہے, یہ دوستوں کے لیے اویلیبل ہوگا. جب آپ جائیں گے تو جو چاہے وہ لے کر جا سکتے ہیں, میں کاپیز یہاں پہ چھوڑ دیتا ہوں. ان شارٹ جب آج کا گوادر ہے, مجھے 5 سال ہو گئے, اگر کوئی مایوسی ہوتی یا لو انرجی ہوتی آفٹر, یا وہاں پہ کوئی حالات ایسے خراب ہوتے, لا اینڈ آرڈر ایسی سچویشن ہوتی, تو سال میں 2 بار میں کینیڈا سے ٹریول کبھی بھی گوادر کا نہ کرتا, ٹھیک ہے. کوئی جان سے پیاری کوئی چیز نہیں ہے, جان پہلے کاروبار بعد میں, ٹھیک ہے. میرا آج بھی بلیو ہے فیصلہ آباد میں کھڑے ہو کے کہ گوادر آج بھی پاکستان کا سب سے پرامن شہر ہے. میرے ساتھ سینکڑوں لوگوں نے ٹریول کیا ہے, کچھ دوست اس محفل میں بیٹھے ہیں جو ٹریول کر چکے ہیں گوادر کا میرے ساتھ. ابھی بھی میں نیکسٹ ویک جا رہا ہوں تو میرے ساتھ کوئی 2 درجن کے آس پاس لوگ ہوں گے. وہ میری وجہ سے جاتے ہیں کہ اگر یہ جا رہے ہیں تو پھر ہمیں جانا چاہیے. ان شارٹ یہ کہ گوادر میں ود ان سٹی یہ سچویشن ہے سیکیورٹی کی کہ آپ جتنا مرضی کیش اٹھا کے سفید رنگ کے شاپر میں گوادر سٹی میں گھوم سکتے ہیں, آپ کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آئے گا. باقی ہمارا اپنا ایک گھر ہے وہاں پہ, تو میں بھی دوستوں کو نیچے بتا بھی رہا تھا, سیکیورٹی کا یہ عالم ہے گوادر شہر جو کہ 300 کلومیٹر کا ریڈیس ہے پورا گوادر کا, کہ ابھی تک گوادر میں جو ہے رات کو سوتے سمے جو ہے وہ دروازے لاک نہیں ہوتے. وہاں ابھی تک یہ رواج نہیں پڑا, چاہے وہ بلوچ کے ہیں, پنجابی کے ہیں, یا میرا گھر ہے تو ہمارے وہ دروازے جو ہیں وہ 24 گھنٹے کھلے رہتے ہیں. یہ سیکیورٹی کا عالم ہے, کیونکہ یہ عالم میرے اپنے مظفر گڑھ شہر میں بھی نہیں ہے جہاں کا میں رہنے والا ہوں. ہم تو 4 تالے لگاتے ہیں, پتہ نہیں کیا کچھ کرتے ہیں, حالات ایسے ہو چکے ہیں. جو گوادر گراؤنڈ پہ سچویشن ہے اس وقت کہ کیا کچھ بن چکا ہے, کیا حالات ہیں, تو اس وقت جو سب سے زیادہ ہائپ ہے آج کے لمحے میں وہ ہے گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ, جو پاکستان کا سب سے بڑا اور ماڈرن ایئرپورٹ ہے. وہ تیار ہو چکا ہے. پچھلے 4 سال سے وہاں کنسٹرکشن ہو رہی تھی, اب وہ بالکل ریڈی ہے. مارچ میں ٹھیک 1.5 مہینے کے بعد کارگو فلائٹ سٹارٹ ہو رہی ہے, اور اسی سال جو سپٹمبر ہے اس میں جو ہے جو پیسنجر جو فل فلیج آپریشن ہے وہ سٹارٹ ہونے جا رہا ہے. اور یہ پاکستان کا سب سے بڑا ایئرپورٹ ہے, یہ ہمارے اسلام آباد ایئرپورٹ سے بڑا ہے, ٹھیک ہے. جو ایئرپورٹ کا امپیکٹ ہے صرف, کیونکہ آپ اب ریل اسٹیٹ کے لوگ ہیں, جو ایئرپورٹ کا امپیکٹ ہے ریل اسٹیٹ پہ, آپ صرف اس کو اس چیز سے اندازہ لگا لیں اس کا کہ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو بنا ہے, بننے سے پہلے اس کے سراؤنڈنگ میں جو 1 لاکھ روپیہ کنال زمین روکتی تھی آج سے 7-8 سال پہلے, کیونکہ مجھے بہت سارے لوگ بیچنے کی کوشش کرتے ہیں. ایئرپورٹ بننے کے بعد اب اس کا ریٹ اس وقت ہے 3 کروڑ روپے کنال. میرے نزدیک وہ اٹریکٹیو آج بھی اس وجہ سے نہیں ہے کیونکہ وہاں کوئی انڈسٹری نہیں لگی, وہاں پہ کوئی پورٹ نہیں بنی ہوئی, وہاں پہ کوئی انڈسٹریل سٹی نہیں بنا ہوا. میں اسلام آباد ایئرپورٹ کی بات کر رہا ہوں. تو اتنی زیادہ پرائسز کا بڑھ جانا کہ 1 لاکھ والی کنال 8 سال کے بعد اب وہ 3 کروڑ روپے کی. اچھا, اس سے بڑا اور جدید ایئرپورٹ گوادر میں وہ ریڈی ہو چکا ہے, وہ تیار ہے اس وقت, ٹھیک ہے. اب وہاں پہ جو امپیکٹ آنے والا ہے, کیونکہ گوادر کا آج تک کی ڈیٹ میں جو سب سے بڑا ایشو میری نظر میں ہے وہ کنیکٹیوٹی کا ہے, کہ اگر آپ نے فیصلہ آباد سے کہیں سے ٹریول کرنا ہے تو موٹر وے کمپلیٹ نہیں ہے, ایئرپورٹ مکمل نہیں ہے, تو کنیکٹیوٹی یہ ٹریول بڑا ایشو ہے اس وقت تک. تو ایئرپورٹ کے بعد جو ہماری کنیکٹیوٹی والا ایشو ہے یہ حل ہو جائے گا, اور اس سال کے آخر میں آپ دیکھیں گے انشاءاللہ 2024 میں نیکسٹ ایئر کے انویسٹرز کی میجارٹی جو ہے وہ گوادر کا رخ کرے گی. اس کی وجہ ہے کہ جب آپ کو لاہور سے ڈائریکٹ فلائٹ ملے گی 1 گھنٹے کی, تو ہر دوسرا انویسٹر جو اسمارٹ انویسٹر ہے وہ گوادر کا رخ کرے گا. تو گوادر کی جو اس وقت مارکیٹ ہے وہ پنجاب کے کسی بھی چھوٹے سے چھوٹے گاؤں سے بھی سستی ہے.
prices are very low. The reason लोग जा नहीं रहे, क्यों नहीं जा रहे? Connectivity is the issue. तो वो इस साल हमारा मसला हल हो रहा है। ठीक है, 2025 में मैं इसलिए बहुत बड़ा बूम देखता हूँ गवादर की मार्केट में, बल्कि सबसे बड़ा पाकिस्तान का रियल एस्टेट का बूम मैं देखता हूँ गवादर में, क्योंकि उस वक्त तक मोटरवेज कंप्लीट हो चुके होंगे। आपको जो बसेज हैं, कोचेज हैं, जो कॉमन मैन है, बायर अफोर्ड नहीं कर सकता, वो बड़े मज़े से 2025 में, बल्कि आप देखेंगे फैसलाबाद गवादर आपको आम कोचेज बसेस मिलेंगी और कॉमन मैन जो है या छोटा इन्वेस्टर वो गवादर का रुख कर सकेगा। तो जो कनेक्टिविटी का इशू है वो हमारा बिल्कुल हल होने के लिए तैयार है और गवादर उसके लिए रेडी है। गवादर में इस वक्त जो गवादर का अपना इंफ्रास्ट्रक्चर है वो तैयार है, वो एक अंडर मास्टर प्लान तैयार हो रहा है जो 2017 में कंप्लीट हुआ। पाकिस्तान का पहला शहर इस्लामाबाद था जो अंडर मास्टर प्लान तैयार किया गया, उसको बनाया गया। ठीक है ना, गवादर इसकी इस्लामाबाद की जो ज़मीन है वो पहले प्लानिंग की, फिर वो आबाद हुआ, इसलिए वो पाकिस्तान का खूबसूरत तरीन शहर है। गवादर को भी 2012 में जो डिज़ाइन किया था पहला मास्टर प्लान चाइनीज़ के साथ बैठ के, वो इक्वल टू इस्लामाबाद था कि हम इस्लामाबाद की तरह एक मॉडर्न शहर बनाएंगे। लेकिन उस पर 2016 में चाइनीज़ ने एतराज़ उठाए, इतराज़ात चाइनीज के बकौल कि ये 2 से 2.5 करोड़ लोगों का शहर होगा गवादर, यानी कि ये कराची को रिप्लेस करेगा, तो इसको इक्वल टू इस्लामाबाद जो बना रहे हैं ये सफिशिएंट नहीं है, इसको इस्लामाबाद से बेहतर बनाना होगा। 2017 में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और चाइना ने मिलकर उसको फिर रिवाइज किया, तो उसको बेटर देन इस्लामाबाद बनाया गया। उसका जो लेवल है वो दुबई और सिंगापुर के लेवल पे वो कहते हैं होना चाहिए। तो इस वक्त हर चीज़ जो है वो अंडर मास्टर प्लान फाइनल हो चुकी है और उसी मास्टर प्लान के तहत ही वो सिटी डेवलप हो रहा है। पर जिस गवादर की हम बात कर रहे हैं मॉडर्न सिटी, वो 2032 का गवादर है। बहुत सारे दोस्त हमारे कहते हैं कि हम 20 साल से सुन रहे हैं, कोई कहता है 15 साल से सुन रहे हैं, कोई कहता है 12 साल से सुन रहे हैं, वहाँ पे कुछ नहीं हो रहा। वहाँ पे सब कुछ हो रहा है गवादर में, उस पर भी मैं 5 मिनट बात करूँगा क्या हो चुका है। ठीक है, वो जो हो रहा है वो बड़ी खामोशी से हो रहा है, चाइनीज अपना काम कर रहे हैं। जैसे मैंने कहा ना, एयरपोर्ट रेडी हो गया है। 2018 में हम दोस्तों को लेकर गए, हम बताते थे कि एयरपोर्ट बनेगा, क्योंकि एक ईंट भी नहीं लगी थी, लेकिन चाइनीज ने कमाल किया कि 4 साल के अंदर कंप्लीट कर दिया। ठीक है, विद इन गवादर जो इस वक्त सिचुएशन है, देखिए गवादर जो बन रहा है वो पोर्ट की वजह से बन रहा है। हालांकि वो तो एक कच्ची बस्ती थी, बहुत छोटा सा शहर था, 60-70 हज़ार बलोच मछेरों की बस्ती थी छोटी सी 99 में। फिर गवादर क्यों हुआ कि चाइना जो दुनिया का सबसे बड़ा बिजनेसमैन है, जिसकी तजारत इस वक्त अमेरिका से ज़्यादा बढ़ चुकी है, जिसका सामान चाइना से लेकर कनाडा, यूरोप, दुनिया में जहाँ चले जाएं, हम दिन रात ट्रैवल करते हैं, दुनिया की हर मार्केट मेड इन चाइना के सामान से भरी हुई है। अमेरिका जो खुद अपने आप को लीडर कहता है, उसकी भी अपनी मार्केट्स में 80% जो सामान बिकता है वो मेड इन चाइना बिकता है। तो चाइना अपने उस सामान की तरसील को बेहतर करने के लिए उसने BRI प्रोजेक्ट शुरू किया। ठीक है, पूरी वर्ल्ड को कनेक्ट करने के लिए कि हम सड़क के जरिए, पोर्ट के जरिए, एयरपोर्ट के जरिए, रेलवे के जरिए हम कनेक्ट करेंगे पूरी दुनिया को, ताकि हमारे सामान की तरसील बेहतर हो सके। उसको लिए जो मेन चीज थी चाइना के लिए वो थी डीप पोर्ट, गहरे समंदर की बंदरगाह हमारे पास पहले ही कराची में मौजूद है। गवादर में एशिया की सबसे बड़ी बंदरगाह बनाने की जो रीजन थी कच्ची बस्ती में, वो ये थी कि वो कुदरत का बनाया हुआ शाहकार है, वो नेचुरल डीप सी है। एशिया पैसिफिक में, जो हमारा एशिया पैसिफिक है, दोस्तों को अंदाजा होगा, एशिया पैसिफिक में 2 ही गहरे तरीन समंदर हैं, कुदरत के शाहकार हैं। एक सिडनी ऑस्ट्रेलिया का और दूसरा गवादर का है। उस डीप नेचुरल डीप सी की वजह से गवादर को चुना गया कि जो BRI चाइना दुनिया के 120 मुल्कों में बना रहा है, ट्रिलियंस डॉलर खर्च करके इतना बड़ा नेटवर्क, कि हमारे सामान की तरसील प्रॉपर हो सके, उसके लिए जो पोर्ट है बेस्ट वो गवादर की है, वो उसका मरकज है, उसका न्यूक्लियस है, उसके बगैर चाइना का गुजारा नहीं है। उसी की वजह से ये मोटरवेज, ये हाईवेज, ये आपके सीपेक गुजर रहे हैं, ये सब ये गवादर की वजह से बने हैं कि ये रास्ते गवादर की तरफ जा रहे हैं, जो फैसलाबाद से भी गुजर रहा है, जो ठीक है KP के और बलोचिस्तान से भी गुजर रहा है, मेन रूट्स हैं, बड़े हाईवेज बन रहे हैं, उन पर बिलियंस डॉलर की इन्वेस्टमेंट हुई है ड्यू टू गवादर पोर्ट, वो कच्ची बस्ती जिसका समंदर बहुत गहरा है। खबरों में आप सुनते होंगे जो कराची है वहाँ पे अक्सर छोटे जहाज फंस जाते हैं,
درمیانے سائز کے جہاز بھی نا وہ پھنس جاتے ہیں، بندرگاہ پہ سامان جہاز پھنس گیا، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ نیچرلی ڈیپ نہیں، وہاں وہ بڑی پورٹ نہیں بن سکتی تھی، جس کی وجہ سے گوادر کا انتخاب ہوا، اور گوادر میں مدر آف آل شپس، دنیا کا بڑے سے بڑا جہاز جو ہے وہ سیدھا آ کے لنگر انداز ہو سکتا ہے، لگ سکتا ہے، یہ ریزن تھی، ٹھیک ہے۔ جو سی پیک ہے وہ بی آر آئی کا حصہ ہے، جس کی ہم نے بات کی کہ ٹریلینز ڈالر کا بی آر آئی پروجیکٹ ہے، دنیا کے 120 ممالک میں یہ بن رہا ہے، یہ سارا انفراسٹرکچر صرف پاکستان میں نہیں بن رہا۔ کچھ دوست بات کرتے ہیں نا جی وہ سی پیک بند ہو گیا، رک گیا، ایسے ہو گیا، ایسے ہو گیا، سی پیک پارٹ ہے بی آر آئی کا، وہ تو 120 ملکوں میں چل رہا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ سلو ڈاؤن ہو سکتا ہے، رک نہیں سکتا، اور وہ رکا بھی نہیں، جیسے میں نے کہا نا ایئرپورٹ پچھلے 4 سال میں بن گئے، تیار ہو گئے، ٹھیک ہے نا، اگلے 1.5 سال میں موٹر ویز کمپلیٹ ہو جائیں، کیونکہ اس پہ بھی 90% 90% تو کام ہو چکا ہے، روٹس فنکشنل بھی ہو چکے ہیں، پھر ایئرپورٹ چاہیے تھا وہ ریڈی ہے۔ ابھی اسی سال ML1 جدید ترین جو پاکستان کا ریلوے کا نظام ہے وہ بھی کوئی $12 بلین سے اس سال شروع ہونے جا رہا ہے، جس کو اگلے 8 سال لگیں گے۔ جو پاکستان کا پورا جو ریلوے کا نظام ہے وہ دنیا کے جدید ترین ریلوے میں کنورٹ کرے گا، یہ بھی پارٹ آف سی پیک ہے، ٹھیک ہے نا، سی پیک ڈاکومنٹ کا حصہ ہے، اس کو ہونا ہے۔ دیٹس وائی میں کہہ رہا ہوں کہ جو گوادر ہے، ہم کہتے ہیں پاکستان کا جدید ترین شہر ہے، معاشی ہب ہے، فلاں ہے، جو بڑی بڑی باتیں، وہ 2032 کا گوادر ہے۔ وہ اگر آج آپ ڈھونڈ رہے ہیں ہمیں 2023 میں ملے یا 24 میں، وہ 23-24 کا گوادر نہیں ہے۔ لیکن فرق کیا ہے اس میں ایز اے بزنس مین؟ اس میں فرق یہ ہے کہ آج وہاں آپ کو زمین 1.5 لاکھ روپیہ مرلہ ملتی ہے، 2032 میں آپ جائیں گے وہ پتہ نہیں 25 لاکھ روپیہ مرلہ ہوگی، 15 لاکھ روپیہ مرلہ ہوگی، مجھے بھی آئیڈیا نہیں ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ اگر اسلام آباد میں ایک ایئرپورٹ بننے سے اگر 1 لاکھ روپے والی کنال 3 کروڑ کا سفر طے کر سکتی ہے پچھلے 7-8 سال میں، تو پھر گوادر میں جہاں پہ ایشیا کی سب سے بڑی پورٹ بن چکی ہے، فنکشنل ہو چکی ہے، وہ فنکشنل ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ آپ کا پی سی ہوٹل جو 4 سٹار ہوٹل ہے وہ بن کے فنکشنل ہو چکا ہے، ٹھیک ہے نا۔ گوادر سٹی کے اندر بہت چھوٹا سا شہر ہے، 5 بڑے ہائی ویز نکلتے ہیں، سڑکیں نہیں، ورلڈ کلاس 5 وے، بلکہ میں کینیڈا میں بیٹھ کے اپنے دوستوں کو مثال دیتا ہوں کہ یار اتنا سا شہر ہے، 5 ورلڈ کلاس ہائی ویز نکالے انہوں نے، کوئی ریزن ہوگی نا، ضرورت ہوگی نا، ٹھیک ہے نا، تو انہوں نے اگلے 50 سال کی جو ہے ضروریات کو سامنے رکھ کے آج وہاں آبادی ہے 2 لاکھ، پلاننگ ہوئی ہے 2.5 کروڑ لوگوں کی، وہ 2.5 کروڑ لوگوں کو جو انفراسٹرکچر ہے وہ آج بن رہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ہمارے یہاں تو ہوتا ہے نا، پہلے لوگ آباد ہو جاتے ہیں، سڑکیں بعد میں سوچتے ہیں کہ کیسے گلیاں نکالنی ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اسی طرح جو ریلوے ہے میں نے بتایا کہ وہ اس سال انشاءاللہ سٹارٹ ہوگا، اس کو 1.5 سال پہلے سٹارٹ ہونا تھا، لیکن ہمارے یہاں چونکہ پولیٹیکل انسرٹینٹی ہے، انسٹیبل ہے چیزیں، وہ تھوڑا سا ڈیلے ہوا ہے، لیکن وہ ختم نہیں ہوا، اس سال انشاءاللہ وہ بجٹ جو ہے وہ اس کے لیے سینکشن ہو چکا ہے، وہ سٹارٹ ہو رہا ہے، 7-8 سال کا ٹائم لگے گا، وہ انشاءاللہ پاکستان کو چینج کرے گا۔ اچھا، اسی کے ساتھ آگے دیکھتے ہیں، ہم انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو کمپلیٹ ہو چکا ہے، اسی سال آپ دیکھیں گے کہ اتنا شور اس کا ہوگا کہ آپ دیکھیں گے ہر دوسری خبر گوادر سی پیک ایئرپورٹ یہ 2023 میں مارچ سے شروع ہوگا، سپٹمبر تک ہر دوسری خبر آپ کو ٹی وی پہ اسی کی ملے گی۔ اس کے بالکل ساتھ میں جو کینٹ ہے آرمی کا، اس کی میسو کنسٹرکشن چل رہی ہے اس وقت، وہ بھی بلڈ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اس کے اپوزٹ ورلڈ کلاس جو پاکستان میں پہلی بار 5 سٹار ریزورٹ بنا ہے، گوادر کلب AM99 اس کا نام ہے، آپ گوگل کر سکتے ہیں، ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بلکہ جب جائیں آپ گوادر، کیونکہ گوادر جا کے دیکھنے کا بھی طریقہ ہے، تو آپ اس ریزورٹ کو ضرور دیکھیں۔ اس لیول کا ریزورٹ پاکستان میں پہلی بار بنا ہے، آج تک کراچی میں نہیں بنا۔ میں نے دنیا کے بڑے بڑے ریزورٹ دیکھے ہیں، کیوبا سے لے کے میکسیکو تک، وہ کسی بھی طرح کینکن میکسیکو کے ریزورٹ سے کم نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ گوادر کلب AM99 ریزورٹ اس کا نام ہے۔ یہ وہ چیزیں جو گوادر میں بن چکی ہیں، اس کے بالکل اپوزٹ انڈسٹریل سٹی ہے، پاکستان کا پہلا بڑا انڈسٹریل سٹی، وہ ریڈی ہو چکا ہے گوادر، کیونکہ پورٹ فنکشنل ہو گئی۔ اس کے ساتھ فری زون ہے، فری زون پہ بھی کام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ جو میجر دوسرا بڑا پروجیکٹ ہے گوادر کا، وہ ہے آئل سٹی، ایشیا کی تیسری بڑی آئل سٹی ہے، اس کی کنسٹرکشن اس سال شروع ہوگی، ہوئی نہیں، 1 لاکھ ایکڑ انہوں نے زمین ایکوائر کر لی ہے۔
اب 1,00,000 एकड़ ज़मीन इतनी होगी जितना बड़ा आपका फैसलाबाद शहर है, ठीक है। 1,00,000 एकड़ पे सिर्फ गवादर में एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है ऑयल सिटी। ऑयल सिटी के अंदर 3 बड़े प्रोजेक्ट हैं जिसमें रिफाइनरी है, पेट्रोकेमिकल्स का बड़ा प्रोजेक्ट है, विंड एनर्जी का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। इनके उसके अंदर 3 बड़े प्रोजेक्ट हैं और सिर्फ ऑयल सिटी के अंदर जो जॉब्स हैं वो 3.5 लाख नौकरियां उसके अंदर अकॉर्डिंग टू सीपेक्ट आपको, यानी कि उसी के सराउंडिंग में 3.5 लाख खानदानों ने आबाद होना, ठीक है। तो ये गवादर की पिक्चर है आज के हवाले से। इसके अलावा भी उसमें बहुत कुछ है, वाटर स्पोर्ट्स है, ठीक है, और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं पाइपलाइन में जिसकी डिटेल काफ़ी लंबी है, मैं टाइम नहीं लूँगा। मैं सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि गवादर में जो रियल एस्टेट का बूम है उसके लिए अब गवादर रेडी हो चुका है। इस साल के एंड में मैंने शुरू में जिक्र किया था कि 3 बड़े बूम गवादर में आ चुके हैं, उसको ग्राउंड रियलिटी सपोर्ट नहीं कर रही थी, मैंने अपना 1 रुपया नहीं लगाया। अब मैं आपको 200% कॉन्फिडेंस से कह रहा हूँ कि ये जो टाइम है इस वक्त, क्योंकि अब इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार है, एयरपोर्ट तैयार है, कनेक्टिविटी का मसला हल होने जा रहा है, तो इस साल के एंड पे सितंबर में जो कि एयरपोर्ट को फंक्शन हो रहा है, आफ्टर सितंबर आप 2024 लगाएंगे, 2024 में गवादर का पहला रियल जो प्रॉपर्टी का बूम है जो स्टेबल होगा या स्टेबल रहेगा वो शुरू होना है 2024 में। और 2025 में मैं मैसिव माइग्रेशन देख रहा हूँ पाकिस्तान से, बिजनेसमैनों की, पैसे वाले की, मजदूरों की, लेबर की, हर तरह के तबके की, कि वो गवादर का रुख करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान में जिस वक्त हालात है, मायूसी है, उसका इलाज सीपेक और गवादर ही है। इसके अलावा हमारे पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है जिसके लिए गवादर रेडी है। मेरी तकरीबन बात गवादर के हवाले से, मुझे अगर कहेंगे मैं 2 घंटे और भी बोल सकता हूँ, बहुत कुछ है बोलने के लिए, बताने के लिए, लेकिन जाहिर है कि आपका टाइम बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। आप रियल एस्टेट के लोग हैं, ज़्यादा मैंने रियल एस्टेट की बात की है। मेरी 100 से ज़्यादा अपनी वीडियोज़ हैं गवादर के ऊपर, क्योंकि मैं जब कनाडा से चलता था गवादर के लिए तो रास्ते में कराची, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, जहाँ जहाँ आप जैसे दोस्त मिलते थे वो मुझे डराते थे कि तू इतने नहीं जाना, तू चुकिया जाना, क्योंकि एक तो बंदा वैसे ही कनाडा से आया है, ओवरसीज पाकिस्तानी है, वहाँ हालात ऐसे हैं वैसे हैं। तो शुरू में मैंने बता दिया था कि बलूचिस्तान का मैंने विलेज लेवल पे देखा हुआ है, मुझे उसका पता है, ठीक है, मेरा कोई ऐसा फेयर नहीं है। बहरहाल मैंने देखा कि नेगेटिविटी 2018 में इतनी ज़्यादा थी, 19 में, कि मुझे मजबूरन अपना यूट्यूब चैनल बनाना पड़ा ये कॉन्फिडेंस देने के लिए कनाडा से लेकर पाकिस्तान, पाकिस्तानियों को और ओवरसीज पाकिस्तानियों को, कि वो एक महफूज जगह है, कारोबार के लिए बेहतरीन जगह है। तो मेरी गवादर शहर में खड़े होकर गवादर की, अगर आपको गवादर की ट्रेडिशनल मिठाई भी एक्सप्लोर करनी है तो मेरी वीडियो आपको उस पर मिल जाएगी। कोई हिस्टोरिकल प्लेस है, मैंने गवादर की हर चीज़ से एक वीडियो बनाई है। बिजनेसेस के ऊपर मैंने बहुत वीडियोस बनाई। मैं बार बार कहता रहा कि गवादर में अच्छे बेकर की ज़रूरत है, 2 लाख की आबादी में कोई अच्छा बेकर नहीं। अभी 1 साल पहले किसी ने बेकरी, पहली अच्छी बेकरी बनी है वहाँ पे, नहीं तो बर्थडे केक कराची से चलता था गवादर के, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे नहीं था। और मैं गारंटी देता रहा कि 25 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट है, जो भी वहाँ बिजनेस करेगा ये वो पैसा कमाएगा। अच्छा, किसी भाई ने सुन लिया वहाँ बेकरी बन गई है, अब वहाँ लाइन टूटती नहीं है, और जो पैसे बचा रहा है वो कहता मैंने 1.5 महीने के अंदर ही अपना 25 लाख पूरा कर दिया। देयर इज नो कंपटीशन। अगर आप एजुकेशनिस्ट हैं, दिस इज द बेस्ट टाइम टू गो टू गवादर। आप डिस्ट्रिक्ट गवादर के कोई भी फ्रेंचाइज पकड़ लें, वो बीकन हाउस से लेके दी एजुकेटर्स तक, ये टाइम है, क्योंकि जिस जहाँ पे लाखों करोड़ों लोगों ने आबाद होने, आप एक्सक्लूसिव राइट आज खरीदें, अगले 2 सालों में अपना ऑपरेशन शुरू करें, बेहतरीन टाइम है। जैसे जिसने फैसलाबाद में बनाए होंगे, यहाँ पे 50 दी एजुकेटर्स होंगे, हर दी एजुकेटर जो है 3, 4, 5 लाख रुपया बना रहा होगा, उसको मल्टीप्लाई करें 50 से। यहाँ आप नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे सैचुरेशन हो चुकी है, कंपटीशन क्रिएट हो चुका है। गवादर में मैदान खाली है, वहाँ पे अच्छा जिम नहीं है। 2 लाख की आबादी में आपको जिम चलाने के लिए सिर्फ 500 लोग चाहिए होते हैं, लाखों लोगों ने एक जिम में नहीं आना होता। बट दिस इज द टाइम कि आप कोई फ्रेंचाइज पकड़े, वहाँ पे जाए, ठीक है। इन शॉर्ट कहने का मकसद है वहाँ पे बिजनेस करने के लिए इस वक्त मैदान खाली है, इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी है,
2024 اور 25 ٹائم ہے اپنی تقدیر بدلنے کا. اگر آپ کچھ بڑا کرنا چاہتے ہیں, آپ کچھ بڑا سوچ رہے ہیں, تو پھر دس از دا بیسٹ ٹائم ٹو گو ٹو گوادر. ہمارا جو کام ہے, ہمارے اپنے 2 پروجیکٹ ہیں میرے ذاتی. ایک ہاؤسنگ سوسائٹی کا پروجیکٹ ہے, اس کا NOC اپروو ہو چکا ہے, ہر چیز ہے ہمارے پاس. بڑے لیول پہ ہم نے لانچ نہیں کیا اس کو, کیونکہ ہم بھی ایئرپورٹ کا انتظار کریں. پہلے ہمارا خیال تھا کہ ہم 1 لاکھ روپیہ مرلہ بیچیں گے. کچھ دوستوں نے خریدی بھی ہے, اس محفل میں بیٹھے بھی ہیں جو خرید چکے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن آفٹر ایئرپورٹ اگلے سال اسی شہر میں اسی جگہ آپ کے سامنے اس کو 2 لاکھ روپے مرلہ ہم بیچیں گے, کیونکہ ایوریج ریٹ آج بھی وہاں 2.5 لاکھ روپے مرلہ ہے. لیکن ہم نے شروع میں سوچا تھا کہ ہم آٹو رکشے والے کو, پان والے کو, چھوٹے چھوٹے لوگ جو نہیں سوچ سکتے, کسی بڑے سٹی میں جائیں, کچھ خریدیں, کچھ بڑا کریں. جیسے ایک کامن مین کو کہیں گے اسلام آباد میں جا کے کسی مین سیکٹر میں پلاٹ لے لو, وہ کامن مین تو کیا, وہ اچھا خاصا کھاتا پیتا بندہ بھی نہیں خرید سکتا, کیونکہ وہاں پہ سیچوریشن ہو چکی ہے. لیکن گوادر میں غریب آدمی کے لیے جگاڑ موجود ہے. لیکن جگاڑ ہے 1.5 سال کا. 1.5 سال کے بعد پھر جو فیصلہ آباد کی حالت ہے پرائسز کی, وہی پرائسز کی حالت وہاں پہ ہوگی 1.5-2 سال کے بعد. پھر وہ غریب والا کام ختم ہو جائے گا. پھر پیسے والے بندے کو تو مسئلہ نہیں ہے, جس کے پاس پیسہ ہے وہ آج بھی کہیں بھی جا کے کچھ کر سکتے ہیں. تو ہم نے جو زیادہ یہ اویئرنیس, یہ اس طرح کی میٹنگ بھی رکھی, وہ کامن مین کے لیے, کہ اگر ہمارا میسج اس تک صحیح پہنچ سکے, وہ اس سے فائدہ اٹھا سکے, ٹھیک ہے. ابھی میں اپنے گاؤں میں تھا 2 دن پہلے مظفر گڑھ, اسی طرح کوئی دوست ملنے ہے, جی ہم نے کینیڈا جانا ہے, 25 لاکھ پڑا ہے. تو میں یار کینیڈا جا کے پہلے تو 25 لاکھ میں جا نہیں سکتے, ٹھیک ہے. اگر جاؤ گے بھی تو کرو گے کیا, یہی 25 لاکھ لے کے اگر گوادر چلے جاؤ تو اگلے 5-7 سالوں میں جو ہے نا, پہلی بات وہاں اسکولس بہت اچھے ہیں. یہاں غریب آدمی نہیں سوچ سکتا کہ آرمی پبلک اسکول میں اپنا بچہ پڑھا سکے, لیکن گوادر میں مزدور کے بچے آرمی پبلک اسکول میں پڑھتے ہیں, کیونکہ گورنمنٹ سپورٹ کرتی ہے. چائنا نے اتنے کلاس کے اسکول بنائے ہیں, فری ایجوکیشن, فری آف کاسٹ, دیر از اے نو فیس. یہاں آپ چھوٹے سے چھوٹے اسکول میں چلے جائیں 3-4 ہزار سے فیس شروع ہوتی ہے. تو سمجھنے کی کوشش کریں میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. وہاں پہ ابھی لوگ نہیں ہیں, اپرچونیٹی بہت بڑی ہے, بٹ 2 سال کے بعد کمپٹیشن کریٹ ہو جائے گا. پھر وہاں بھی چیزیں مشکل ہو جائیں گی غریب آدمی کے لیے, کامن مین. تو یہ بہترین ٹائم ہے. ہمارے ساتھ جو دوست کام کرنا چاہتے ہیں دے آر ویلکم. ہماری کانٹیکٹ ڈیٹیلز لکھی ہوئی ہیں, میں اپنا بزنس کارڈ بھی چھوڑ دیتا ہوں. عام طور پہ مارکیٹ میں جو لوگ ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں, مارکیٹ میں جو کمیشن کا ریٹ ہوتا ہے وہ 2% سے شروع ہو کے 8% کے بیچ میں پاکستان میں فلکچویٹ کرتا ہے. بٹ جو ہمارا ہے ہم 10% سے سٹارٹ کرتے ہیں, جو ہمارا کمیشن سٹرکچر ہے. پھر جیسے جیسے پرفارمنس ہوتی ہے وہ 12% پہ جاتا ہے, اور اس کے بعد پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون کتنا اچھا پرفارم کر سکتا ہے, کس کی کیا سکلز ہیں, ٹھیک ہے. آخری میسج یہی ہے, اس کے بعد میں 3 سے 4 سوال بھی آپ سے لوں گا تاکہ میں جواب دے سکوں آپ کا. آخری جو بات ہے وہ یہی ہے کہ میری نظر میں اگر آپ کچھ بڑا کرنا چاہتے ہیں اگلے 5 سال میں, 8 سال میں, کچھ بڑا سوچنا چاہتے ہیں, تو وہ جو اپرچونیٹی ہے, موقع ہے, وہ اس وقت گوادر ہے. آج نہیں تو آپ 2024 میں ضرور رخ کریں گوادر کا. انویسٹمنٹ کرنی ہے نہیں کرنی ہے, اس کا وزٹ ضرور کریں, کیونکہ سیئنگ از دا بلیونگ. پاکستان میں سے خوبصورت جگہ نہیں ہے وزٹ کریں, ٹھیک ہے. اگر آپ نے پاکستان نہیں دیکھا تو یقین کریں آپ نے پھر پاکستان, اگر گوادر نہیں دیکھا تو پھر آپ نے پاکستان نہیں دیکھا. یہ میں پوری حتمی طور پہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ ورلڈ کلاس جگہ ہے دیکھنے کی. میری بات ختم ہو گئی. اب میں 3-4 آپ سے سوال لوں گا. آپ کے ذہن میں کوئی ایسی چیز ہے گوادر کے بارے میں, سی پیک کے بارے میں, سیاسی باتوں کو چھوڑ کے آپ کوئی بھی مجھ سے سوال پوچھیں. اس میں ہم نے نا آپ کے ریٹ پلانس دیکھے ہیں, گوادر سے ہٹ کے جو ریٹ پلان آیا ہمارے سامنے, اس میں آپ نے پرائسز لکھی ہے ایکسکلوسیو آف گارپنٹ چارجز.